अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद सनाउर रहमान और इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर एक आम आदमी के लिए हालात जो है वो बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। दो वक्त की रोटी जो है वो कमाना मुश्किल हो गया है एक आम आदमी के लिए। और इस सारी सूरत हाल के पीछे वो तमाम लोग हैं, वो तमाम पार्टियां हैं जो चंद हफ्ते पहले तक जो है वो महंगाई मार्च कर रही थी। चंद हफ्ते तक पहले जो ये कह रही थी कि इमरान खान से जो सूरत हाल कंट्रोल नहीं हो रही, जो महंगाई का जिन जो है वो बेकाबू हो रहा है, और वो तमाम नाकामियां जो वो इमरान खान के खाते डाल रहे थे, ये फरमाते हुए उन्होंने उस मार्च का आगाज किया कि इन तमाम मसाइल का हल हमारे पास मौजूद है क्योंकि हम तजर्बाकार लोग हैं। हमारे पास इन तमाम सूरत हाल को मैनेज करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए और एक आम आदमी की जिंदगी में वो बदलाव लाने के लिए जो कि इमरान खान नहीं ला पा रहा, तजर्बाकार टीम मौजूद है, बहुत ही माहिर कारीगर किस्म की काबीना है। और ये तमाम लोग जब आएंगे तो पाकिस्तान के हालात जो है वो बदल जाएंगे। लेकिन हालात इस वक्त ये हैं कि अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती के साथ, पाकिस्तान में वो डिस्कशन हो रही है जो इमरान खान की हुकूमत होते हुए नहीं थी। यानी इस वक्त जो है वो आप ये डिस्कशन कर रहे हैं कि हम दिवालिया होने के करीब हैं, हम दिवालिया होने वाले हैं। हाँ, ये सूरत हाल उस वक्त ज़रूर थी जब इमरान खान हुकूमत में आए थे, जब इमरान खान ने चार्ज संभाला था। तो उस वक्त आप सबको याद होगा कि ये इमरान खान की पहली हुकूमत थी। इमरान खान इससे पहले 30, 40, 50 साल उनकी पार्टी ना वो हुकूमत में नहीं रहे। दिस वॉज द वेरी फर्स्ट टाइम व्हेन दे केम इनटू द पावर। और जब वो पावर में आए तो पावर में आते ही जो पहली चीज़ सामने आई थी वो ये थी कि पाकिस्तान के हालात इस हद तक ख़राब हैं कि हम दिवालिया होने के करीब हैं। और उस वक्त आपको याद होगा कि इमरान खान ने अक्सर अपने इंटरव्यूज़ में इस चीज़ का तज़किरा भी किया कि मैं बहुत भारी दिल के साथ दोस्त ममालिक के पास गया और उनसे जाके मैंने रिक्वेस्ट की और करके जो है वो कुछ पैसे वगैरह उनका बंदोबस्त किया ताकि हमारे जो रिजर्व्स हैं उनकी सूरत हाल को बेहतर हो और हम दिवालिया ना हो। और उसके बाद आपने देखा कि किस तरह से दोस्त ममालिक ने मदद की और एक आप कह लें कि एक तरह से तबाह हाल सिचुएशन में खड़ी मईशत को इमरान खान ने किसी न किसी हद तक वर्स्ट सिनेरियो के अंदर भी, कोरोना जैसी सूरत हाल जिसमें हमने देखा कि बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर जो है वो क्राइसिस देखने को मिला और लोगों की मुश्किलात पूरी दुनिया में हमारे सामने हैं, लोगों की अमवात पूरी दुनिया में हमारे सामने है। लेकिन इसके बावजूद कि इमरान खान की हुकूमत के पास ना तो रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा थे और ना ही जो है वो आप कह लें कि इतने बड़े क्राइसिस को मैनेज करने के लिए पहले से इस्टेब्लिश्ड इदारे थे। लेकिन इसके बावजूद उस शख्स ने जैसे तैसे करके अल्लाह ताला की मदद के साथ, अल्लाह ताला का करम भी ख़ास तौर पे हमारे ऊपर, हमारे मुल्क के ऊपर रहा कि कोरोना जैसी सूरत हाल में हमें वो डेंट नहीं पड़ा जो बड़ी बड़ी मईशतों को पड़ा। तो हमारी सूरत हाल जो है वो उसमें भी बेहतरी के साथ हम लोग निकल आए और इमरान खान जैसे तैसे करके चीज़ों को बेहतर कर रहे थे। और ये कोई बात ऐसी नहीं है कि मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, ये वो सूरत हाल है जिसके बारे में आज अभी के दौर में बहुत से ऐसे बड़े सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार जो कि इन तमाम सूरत हाल से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं और वो कोई प्रो इमरान खान भी नहीं है, बट स्टिल दे हैव द फिगर्स। और जो रिसेंटली जो फिगर्स हमारे सामने आए कि पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट है वो 6% तक रही इस साल के अंदर, वो और आने वाले सालों के अंदर मज़ीद बेहतरी के उसमें इम्कानात थे। तो ये जितने भी बड़े बड़े लोग हैं, जितने भी तज्ज़ियाकार हैं, जितने ऐसे लोग हैं जो इन तमाम स्टैट्स के बारे में डिटेल्स जानते हैं और पाकिस्तान की सूरत हाल के ऊपर उनकी बड़ी गहरी नज़र है, वो ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि अगर इमरान खान की हुकूमत इतने बुरे हालात में भी, इतनी मुश्किल तरीन सूरत हाल के अंदर भी जैसे तैसे करके चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे थे, तो फिर इन लोगों को शब खून मारने की क्या ज़रूरत थी। इन लोगों की जो मदद हुई है इस सारी सूरत हाल के अंदर कि वो ये आके एक हुकूमत का तख्ता उलट दें जो कि किसी न किसी तरीके से चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेके जा रही थी। ऑफ कोर्स ओवर द नाइट तो चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती जिस तरह की सूरत हाल में इमरान खान को चीज़ें मिली थी। आप किस तरह से एक आदमी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जी अगर एक दिवालिया होने वाला मुल्क जब वो पावर में आया तो डिस्कशन ये हो रही थी कि पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है, और आप उसे जी 3 साल के अंदर ये बोलें कि जी हाँ जी तुमने पाकिस्तान को स्विट्ज़रलैंड क्यों नहीं बना दिया, तुमने पाकिस्तान की मईशत को जो है वो चाइना के बराबर क्यों नहीं ला के खड़ा कर दिया। आप ऐसा नहीं कर सकते। आप पाकिस्तान की सूरत हाल के अंदर रहते हुए आप ये देखते हैं कि वो किस हद तक चीज़ों को बेहतर कर रहा है। लेकिन इन लोगों ने ये सोचना नहीं था, इन लोगों ने ये सोचकर इस हुकूमत का तख्ता नहीं उल्टा था कि इन्होंने आम आदमी की ज़िंदगी बदलनी है। इनके मकासद कुछ और थे। इनके मकासद या इनका खौफ ये था कि अगर इमरान खान जो है वो इसी तरह से कंटिन्यू कर गया
اگر وہ 5 سال پورے کر گیا تو پھر ہمیں اقتدار دوبارہ ملنے والا نہیں ہے. ہماری جو ایک کہہ لیں کہ موروثی سیاست کی ایک لہر چلتی ہوئی آ رہی ہے، یہ جو ہے سلسلہ رک جائے گا. اگلے شاید 5 سال کے لیے 10 سال کے لیے ہمارا پتہ بالکل صاف ہو جائے تو جیسے تیسے کر کے ایک مرتبہ حکومت کا تختہ الٹو، اپنی نیب ریفارمز کرو، اپنا جو ہے وہ الیکشن ریفارمز جو ہوئی ہیں ان کو ختم کرو، تاکہ جو ہے وہ جس طرح کا ایک مینیپولیٹڈ سسٹم یہ 72 سالوں کے 76 سالوں سے انجوائے کرتے آ رہے ہیں، یہ اسی کو کنٹینیو کرتے رہیں. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی صورتحال کے اندر یہ جو جتنی بھی پارٹیاں ہیں ان میں سے کسی کا بھی یہ موٹیو نہیں ہے کہ یہ جو ہے نا سیاست میں سے اسٹیبلشمنٹ کا کردار ختم کریں یا پاکستان کے اندر جمہوری نظام جو ہے اس کو مکمل طور پہ پروان چڑھائیں. ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، if the establishment is helping them تو پھر ٹھیک ہے، لیکن اگر جو ہے وہ نہیں کر رہی تو پھر سچویشن ڈیفرنٹ ہے. پھر ان کو جو ہے نا وہ اس میں پھر وہ ان کا انقلاب بھی جاگ جاتا ہے، پھر ان کا نظریہ بھی جاگ جاتا ہے. اور الیکشن ریفارمز یا الیکشن کے اندر جو دھاندلی والے میٹرز ہیں وہ بھی اسی طرح سے ہیں کہ ان کو اس طرح کا الیکشن چاہیے جس کو یہ اپنی مرضی سے مینیپولیٹ کر سکیں، جس میں نیوٹرلٹی کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، شفافیت کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی انہوں نے ایسی کوئی قانون سازی کرنی ہے کہ پاکستان کے ایک عام آدمی کو اس طرح کا الیکشن نصیب ہو جس کے مکمل ہونے کے بعد ساری پارٹیز مکمل طور پہ یہ کہہ سکیں کہ ہاں جی یہ بالکل جو ہے نا اس پہ ہم سب کا کنسنسس ہے، ہم سب اس کو اگری کرتے ہیں، جو بھی رزلٹ آئے ہیں وہ بالکل شفاف ہیں. یہ ایسا بالکل نہیں کریں گے کیونکہ ان کو مینیپولیٹڈ سسٹم جو ہے وہ فیور کرتا ہے، جس کو یہ مینیپولیٹ کر کے آگے اپنے اقتدار کو بڑھاوا دے سکیں. اور اس 76 سالوں کے اندر بھی انفارچونیٹلی نہ ہی مقتدر حلقوں نے کچھ سیکھا، نہ ہم نے کچھ سیکھا. ملک جو ہے وہ اس وقت اس طرح کی صورتحال پہ لا کے ہم نے کھڑا کر دیا ہے کہ جہاں پہ شاید ہمارا کوئی دشمن بھی جو ہے وہ ہمیں لا کے کھڑا نہیں کر سکتا. ہم نے خود ملک کو جو ہے وہ ایک عجیب سی صورتحال میں لا کے کھڑا کر دیا ہے جس میں ادارے ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو چکے ہوئے ہیں، سیاست کے اندر تلخی ہے، عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ برے سے بری ہوتی چلی جا رہی ہے. اور میرے خیال سے یہاں پہ جو ہے وہ ایز اے نیشن اب پوری قوم کے جو لوگ ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، ان کو یہ اس کے اوپر اپنے آپ کو مزید ایجوکیٹ کرنا پڑے گا اور آنے والے دنوں میں اپنے ڈیسیجنز جو ہیں اور اپنی جو رائے ہے اس کو کھلے طور پر کہنا ہوگا اور شیئر کرنا ہوگا احتجاج کی صورت میں، یا پھر جس بھی طریقے سے آپ اس کو فار انسٹنس اگر آپ لکھ سکتے ہیں، آپ بول سکتے ہیں، آپ ویڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ کسی احتجاج میں شریک ہو سکتے ہیں، پرامن احتجاج میں شریک ہو سکتے ہیں، لیکن یو ہیو ٹو ہیو یور وائس. آپ کو اپنی آواز جو ہے وہ شیئر کرنی ہے تاکہ اس ملک کا نظام چلانے والے یہ جو لوگ ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ قوم کیا چاہتی ہے. قوم تبدیل ہو چکی ہوئی ہے، نوجوان ہیں، ہم کہتے ہیں 60% کے قریب جو یوتھ ہے ہماری، تو یہ 60% یوتھ جو ہے ان کی آواز بھی ہے. یہ ایسی یوتھ ہے جو ماڈرن ٹرینڈز کو جانتی ہے، جو پوری دنیا کے اندر جس طرح سے حکومتیں اور نظام چلتے ہیں ان کے بارے میں باخبر ہے. اب اس یوتھ کو اس قوم کو جو ہے نا آپ ماضی میں نہیں لے کے جا سکتے. آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا، روایات کو بدلنا ہوگا، چیزوں کو بدلنا ہوگا. اور اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ چیزیں جو ہے وہ ملک کے حق میں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. لیکن اگر اسی طرح سے یہ چیزیں چلتی ہیں تو اس میں کوئی فیوچر جو ہے وہ ایک عام پاکستانی کو نظر نہیں آ رہا، جو کہ بہت ہی بری چیز ہے. اور آئی ہوپ کہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بہتر ہوں گی. لیکن کرنٹلی یہ ہے کہ اس حکومت نے جو کہ مہنگائی مارچ کا نعرہ لے کے آئی تھی، جو کہ مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ ایک طاقت کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کر رہی تھی، اس وقت ڈھیر ہو چکی ہے. اور اس نے نہ صرف وہ خود ڈھیر ہوئی ہے بلکہ اس نے پورے پاکستان کو ڈھیر کر دیا ہے اور ایک ایسی بند گلی میں لا کے کھڑا کر دیا ہے جہاں پہ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اگلے آنے والے دن میں کیا ہونے والا ہے. بہت شکریہ آج کی ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.